बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तैयब ज़ाहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज दो अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे। इनमें से पहला जो मौजू है वो है डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के केस से मुतल्लिक, और इसमें मारूफ यूट्यूबर यासिर शामी जो हैं उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए और अब इतलात है कि उनको ज़मानत मिल गई है, लेकिन बहरहाल वो बड़ी मुश्किल में आ सकते हैं इस केस में। इस हवाले से बात होगी। और शेर अफजल मरवत जो हैं वो कप्तान ने उनको 12वां खिलाड़ी करार दिया है, क्यों करार दिया है इस पर बात होगी। लेकिन सबसे पहले जो आमिर लियाकत हुसैन केस है उसको डिस्कस करते हैं। जो आमिर लियाकत की जो साबका अहलियाँ हैं बुशरा इकबाल, उन्होंने ये केस दायर किया है, और जो दानिया शाह है उन्होंने आमिर लियाकत की जो नाजेबा वीडियो हैं वो जारी की थी, और इसके बाद FIA में इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया आमिर लियाकत की जो साबका अहलिया है उन्होंने। और अब इस केस के अंदर यासिर शामी भी बड़ी मुश्किल में आ गए हैं, और उन्होंने भी इस वीडियो को शेयर किया था। ये दावा किया जा रहा है बुशरा इकबाल की जानिब से, और इसके बाद आमिर लियाकत जो हैं वो काफ़ी दबाव में आ गए थे, और फिर उनका जो अंजाम हुआ वो सबके सामने है। वो अपनी वीडियो से मुतालिक बहुत ज़्यादा जो है वो डिप्रेशन में चले गए थे और बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। और आपको याद है कि उन्होंने अपनी एक वीडियो पैगाम में बड़ी मायूसी का इज़हार किया था, और वो ज़ारो कतार होते हुए भी नज़र आए थे अपनी वीडियो में, और उन्होंने कहा था कि मेरा सब ख़त्म हो गया है और मेरे साथ ये हुआ, नहीं होना चाहिए था। और बहुत ही डिप्रेस किस्म की उनकी जो थी वो गुफ्तगू थी, वो सब ने सुनी। और उसके कुछ दिनों बाद वो अपने हाल के हकीकी से जा मिले, और ये कहा गया कि वो अपने कमरे में मुर्दा हालत में पाए गए हैं, और जब उनको हॉस्पिटल लेके गए लेकिन वो डेड जो है करार दे दिए गए थे। तो इस हवाले से जो है अभी पेशरफ्त हुई है, और यासिर शामी जो है वो बहुत मुश्किल में आ गए हैं। यासिर शामी की अगर मैं बात करूं तो यासिर शामी एक मतनाज़ा यूट्यूबर रहे हैं। आपको याद होगा एक लाहौर में मीनार पाकिस्तान में टिकटॉकर थी, और उस पर भी फिर इकरारुल हसन और इन्होंने वीडियो बनाई थी और उनको बड़ा मासूम साबित करने की कोशिश की थी। गो के इकरारुल हसन ने बादज़ा माफ़ी भी मांगी थी अपने उस स्टैंस पर, और यासिर शामी भी इसका एक हिस्सा बने थे। तो यासिर शामी जो हैं वो मतनाज़ा रहे हैं, और इनके बारे में बड़ी तनकीद भी की जा रही है कि वो व्यूज़ के लिए ये सब कर रहे हैं। और इस तरह की जो है वो ज़ाहिर बात है यासिर शामी की जो वीडियोज़ होती हैं फ़नी होती हैं, और बहुत सारी लोग जो हैं उसको पसंद भी करते हैं वीडियोज़ को, लेकिन बाज़ औक़ात वो बिलो दी बेल्ट भी चले जाते हैं और इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन ये बहुत ही कहने के गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल है कि अगर उन्होंने भी आमिर लियाकत की वीडियो को आगे फैलाया, और उनके उस अमल से ऐड से वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई, और आमिर लियाकत हुसैन जो है वो उनको उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, और बहरहाल अब यूट्यूबर के साथ क्या होता है वो आने वाले वक्तों में पता लगेगा। बुशरा इकबाल बहरहाल ये कह रही हैं कि वो हर जो है वो हद तक जाएंगी मुल्ज़मान को सज़ा दिलवाने में, और उनमें दानिया शाह और यासिर शामी की बात हो रही है कि वो इन दोनों को जो है वो मंतकी अंजाम तक पहुँचा कर ही दम लेंगी। तो बहरहाल सबको पता है कि आमिर लियाकत एक बहुत बड़ी मजहबी शख्सियत भी उनको कहा जाता था। वो कह लें कि मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी थे, और हर तरह के उन्होंने सबसे पहले जियो न्यूज़ में बुलेटिन पढ़ने का भी एजाज़ हासिल किया, और वो बहुत कह लें कि अल्फाज से खेलने वाले खिलाड़ी थे, क्योंकि उन पर हर तरह से तनकीद की जाती थी जब वो सियासत में आए, और जब इमरान खान को खैराबाद कहा, और जब उन्होंने ख़ास तौर पर ये स्टेटमेंट दी थी जब इमरान खान ने अदम एतमाद का वोट खुद कॉल किया था और ख़ुद वोटिंग करवाई थी, और फिर उसमें वो कामयाब भी हुए थे। तो उसमें आमिर लियाकत हुसैन ने कहा था कि हम खुद नहीं आए, हमें लाया गया है। तो इस पर भी जो तरीके इंसाफ के जो सपोर्टर्स वर्कर्स थे उन्होंने कड़ी तनकीद का निशाना बनाया था आमिर लियाकत हुसैन को उस टाइम भी, और बाद में जो सिंध हाउस है वहाँ पे भी बरामद हुए थे, वहाँ से बरामद हुए थे जहाँ पे 35-30 लोटे जो PTI के थे वो पहले ही वहाँ पे पहुँच चुके थे, और आमिर लियाकत हुसैन भी उनमें से एक थे। और आमिर लियाकत हुसैन ने इमरान खान को उनकी ज़िंदगी में ही छोड़ दिया था, और अपनी ज़िंदगी में ही छोड़ दिया था। तो बहरहाल वो मुतनाज़ा शख्सियत रहे हैं, सियासी लिहाज से भी, समाजी लिहाज से भी, हर पहलू से वो मुतनाज़ा रहे हैं। अब देखना ये है कि इस केस के अंदर जो मुल्ज़मान हैं उनका जो जुर्म है वो वाकई साबित होता है, ये आने वाले वक्तों में हमें पता लग जाएगा। लेकिन शेर अफजल मरवत के मुतालिक बहुत कुछ पता लग रहा है। शेर अफजल मरवत जो हैं उनको एक मुतनाज़ा शख्सियत करार देने की कोशिश की गई है। उनको भी आप कह लें जैसे आमिर लियाकत हुसैन थे, उनको भी एक मुतनाज़ा शख्सियत करार देने की कोशिश की गई है। और अब हमारे मुल्क के अंदर कहने की ये अलमिया है कि जो भी मकबूल शख्सियत होती है वो इस तरह के नरगे में आ जाती है, जैसा कि शेर अफजल मरवत भी आए हैं।
اور کوئی اس میں جو ہے دو رائے نہیں ہے کہ جو عمران خان کے بعد جو مقبولیت میں جن کا طوطی بولتا ہے وہ شیر افضل مروت ہیں، اور شیر افضل مروت ہی تھے جنہوں نے پارٹی کو سنبھالا اور دھڑلے سے آ کر بات کی۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ جیسے کہ عمران خان جیل میں گئے، 9 مئی کے خلاف کارکنوں اور سپورٹرز کی جو ہے پکڑ تکڑ شروع ہوئی، تو اس کے بعد پارٹی بیٹھ گئی تھی، اور پھر اس کو دوبارہ اٹھانے کے لیے شیر افضل مروت نے ایک رول پلے کیا۔ انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی بیانیہ بنایا، اپروچ کیا اور بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا، اور ان کے بارے میں بھی اور ایک شعیب شہین کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ تو ایجنسیوں کے بارے میں بہت بولتے ہیں لیکن ان کو کچھ نہیں کہا جاتا۔ اس سے یہ ایک تصور جو بڑھتا تھا کہ شاید یہ ایجنسیوں کے ایما پر ہی سب کچھ کر رہے ہیں اور انہی کے بندے ہیں۔ تو بہرحال مختلف باتیں ہوتی رہی، اور شیر افضل مروت جو ہیں وہ ایک اپنے خاص لہجے سے، ایک خاص بیانیے سے بھی جانے جاتے ہیں، اور اپنے جو ان کا جو لب و لہجہ ہے گفتگو کرنے کا، جس طرح ان کا ایک جملہ تھا وڑ گیا، تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شیر افضل مروت بذات خود جو ہیں وہ وڑ گئے ہیں اور اس طرح کی باتیں۔ لیکن بہرحال ان کو ایک پاپولیرٹی ملی، ایک عروج ملا، ہر شخص ان کا انٹرویو کرنا چاہتا تھا، اور اب ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو عمران خان ہیں، جب ایوب جو ہیں کیا نام ہے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جی عمر ایوب نے کہ جو شیر افضل مروت ہیں ان کو ہدایت کی گئی ہے پارٹی سے الگ کرنے کی عمران خان کی جانب سے، اور عمران خان نے بھی کہیں ان کو کہا ہے کہ یہ 12ویں کھلاڑی ہیں، جس طرح ہم مریم نواز کے متعلق کہتے ہیں کہ مریم نواز نون لیگ کی طرف سے نہیں پی ٹی آئی کی جانب سے کھیلتی ہے، اور اسی طرح جو شیر افضل مروت ہیں وہ نون لیگ کی جانب سے کھیلتے ہیں، انٹینشنلی نہیں، جان بوجھ کر نہیں وہ کرتے، ان سے یہ باتیں سرزد ہو جاتی ہیں، جذباتی پن میں وہ بہت کچھ ایسا کہہ جاتے ہیں جو اپنی ہی پارٹی کے خلاف چلا جاتا ہے، تو وہ اس طرح کے بیانات پہلے بھی دے چکے ہیں اور وہ اب بھی دے رہے ہیں، تو اس وجہ سے وہ بڑی مشکل میں آئے ہیں شیر افضل مروت۔ اور ظاہر ہے عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ شیر افضل مروت میرے بعد سب سے زیادہ مقبول ہیں اور اس وجہ سے حاسدین کی نظروں میں بھی ہیں، تو اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، لیکن شیر افضل مروت کی کئی دفعہ عمران خان نے سرزنش بھی کی ہے، اور شیر افضل مروت نے خود جیل سے آ کے بھی بتایا، اور پھر اس کے بارے میں بھی بڑے کمنٹس ہونے لگے ان کے متعلق کہ دیکھیں جی اپنی کوئی جھاڑ جو پلا دی جائے کسی کو تو وہ آگے اس بارے میں بات کرتا ہے کہ مجھے جھاڑ پڑی ہے، لیکن شیر افضل مروت کا یہ خاصا رہا ہے کہ وہ ہر بات کر جاتے ہیں، شاید وہ ان کے جو بات دل میں ہوتی ہے وہی وہ منہ پر کرتے ہیں، اور اس وجہ سے بھی کئی دفعہ وہ تنقید کی زد میں آئے ہیں اور آتے رہے ہیں۔ لیکن بہرحال اب شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ جب تک عمر ایوب جیسے لوگ موجود ہیں تو میں پارٹی کو نہ احتجاج کی کوئی کال دوں گا، نہ اس میں کوئی شامل ہوں گا، انلیس کہ عمران خان جیل سے باہر نہیں آ جاتے اور میرا فیصلہ نہیں کر دیتے۔ تو جیل سے اگر عمران خان آتے ہیں تو پھر بڑا کچھ پتہ لگے گا۔ یہ بات تو سچ ہے کہ جو پی ٹی آئی میں خلا پیدا ہو گیا اور بہت سارے ایسے لوگ اپنے مفاد پرست ٹولہ جو اوپر مسلط ہو گیا جو آئے دن لڑتا رہتا ہے اور پی ٹی آئی کو کمزور کر رہا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی صرف اور صرف عمران خان کا نام ہے، جب تک عمران خان باقی ہے تب تک پی ٹی آئی ہے، اور جب عمران خان خدا نخواستہ نہیں رہتے تو تب پی ٹی آئی جو ہے وہ پی ٹی آئی نہیں رہے گی۔ اور بہرحال یہ پی ٹی آئی کو کمزور کرنے کی تو بہت کوشش کی جا رہی ہے، عمران خان جیل کے اندر رہ کر جس حد تک بھی وہ کوشش کرتے ہیں معاملات کو سلجھانے کی وہ کرتے ہیں، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ پارٹی اس ٹائم 2 دھڑوں میں نہیں 3 دھڑوں میں تقسیم ہو گئی ہے، اور اب کون بندہ کس کے ساتھ کھڑا ہے، کدھر کھڑا ہے، کون عمران خان کے بیانیے کی تائید کر رہا ہے، یہ ایک کنفیوژن جو ہے وہ کریٹ ہو گئی ہے، وہ اسی صورت میں دور ہوگی جب عمران خان جو ہے وہ جیل سے باہر آئیں گے۔ تو اب شیر افضل مروت کا فیصلہ تو عمران خان ہی کریں گے کہ کیا ہوتا ہے آنے والے وقتوں میں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔